अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मुझे यकीन है आप और आपका ख़ानदान दोनों महफूज होंगे और ये इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। हम अभी आपको एक वीडियो दिखाएंगे। ये वीडियो यकीनन आपका माइंड बदल देगी और मुझे यकीन है ये आपकी ज़िंदगी को भी तब्दील कर देगी। लेकिन इस वीडियो पर जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये जो आपकी स्क्रीन पे एक रेड निशान नज़र आ रहा है, आप इसे टच कर दीजिए और ये जो घंटी का छोटा सा निशान नजर आता है आपकी स्क्रीन के ऊपर, आप इसे भी पुश कर दीजिए। ये फैसला आपकी जिंदगी को तब्दील कर देगा और यकीनन ये वो चैनल है जो आप और आपके अहले खाना की जिंदगी बदल देगा इंशाल्लाह, ये मेरा दावा है। ये एक और माइंड चेंजर हीरो की कहानी है। एक ऐसा रियल माइंड चेंजर हीरो जो कश्मीर के पहाड़ों में खच्चरों पर, अपने रिश्तेदारों के कंधों पर और पैदल चल चल कर स्कूल पहुंचता रहा। 10 स्कूल बदलकर 10वीं जमात तक तालीम हासिल की। कराची गया, दिन को मजदूरी करता रहा और शाम के वक्त कॉलेजों में तालीम हासिल करता रहा। जो मुसलसल मेहनत के बाद बाइज्जत नौकरी के काबिल हुआ, जॉब मिली, लेकिन फिर उसने जॉब छोड़कर गरीब बच्चों के लिए स्कूल बनाना शुरू कर दिए और अपनी पूरी जिंदगी गरीब और यतीम बच्चों के लिए वक्फ कर दी। यह कहानी पाकिस्तान की एक शानदार तालीमी फाउंडेशन रीड फाउंडेशन की कहानी भी है। रीड फाउंडेशन ने 25 वर्षों में पूरे मुल्क में 394 स्कूल बनाए और ये अब तक 2.5 लाख बच्चों को तालीम दे चुकी है। इसमें 12,000 यतीम बच्चे भी मुफ्त तालीम हासिल करते हैं, जबकि फाउंडेशन 16,000 यतीम बच्चों को तालीम देकर बरसरे रोजगार भी कर चुकी है। यूं हमारा आज का रियल माइंड चेंजर हीरो 28,000 यतीम बच्चों का बाप है और हमारे नफ्सा नफ्सी के शिकार माशरे में यह कोई छोटी बात नहीं। तो इस्तकबाल कीजिए भरपूर तालियों में रीड फाउंडेशन के बानी और चेयरमैन और हमारे रियल माइंड चेंजर हीरो महमूद अहमद का। महमूद साहब, ये रीड फाउंडेशन अपनी जगह पे, लेकिन आपकी अपनी कहानी कैसे स्टार्ट होती है? जावेद साहब, मैं मुजफ्फराबाद से आगे एक जगह है चकार, वहाँ के एक देहात का रहने वाला हूँ। मेरे वालिद साहब भी हमारे गांव में स्कूल नहीं है, उन्होंने भी बहुत दूर जाके एक दूसरी जगह से तालीम हासिल की थी और जब मैं भी स्कूल की उम्र पे पहुँचा तो हमारे गांव में चूंकि स्कूल नहीं था, इसलिए मुझे वालिद साहब अपने साथ ले गए और जहाँ जहाँ उनकी मुलाजमत होती थी वहीं वहीं मेरी स्कूलिंग होती थी। इस तरह मैट्रिक तक जो है मैंने 10 जगह तब्दील कर ली थी। 10वीं जमात तक 10 स्कूल में पढ़े आप? 10 स्कूलों में पढ़ा और इसमें बतौर ख़ास मैं आपको अपना जो आगाज़ है उसके बारे में बताना चाहता हूँ। आज़ाद कश्मीर में एक जगह है वादी लीपा, और वादी लीपा में उस वक्त सड़क नहीं होती थी। हमारे घर से एक आदमी मुझे 4 साल जब मेरी उम्र थी तो कंधे पे उठाता था, पूरा दिन चलता रहता था। रात को जाकर एक जगह हम किसी के घर पे रहते थे और दूसरे दिन दोपहर के बाद जाकर लीपा पहुंचते थे और वहाँ मैंने अपनी कायदे की तालीम का आगाज़ किया। फिर इसी तरह से मैट्रिक करके मैं कराची चला गया। उस वक्त का कराची एक बहुत ही रोशनियों का शहर था और वहाँ पे लोग इसलिए जाते थे कि दिन को वो मुलाजमत करें और शाम को वहाँ पे वो तालीम हासिल करें। शाम के कॉलेजेस में बड़ी रौनक होती थी। मैंने भी शाम के कॉलेज में, प्रीमियर कॉलेज में ही तालीम हासिल की और इसके साथ साथ मैं दिन को अपनी माश के लिए मुख्तलिफ काम करता रहा और इस तरह मैंने। क्या काम करते थे आप? मैं वहाँ पे मुख्तलिफ काम करता रहा। मैंने मजदूरी भी की, मैंने होटलों में भी काम किया, होटलों में बर्तन भी धोए, अखबार भी बेचा और डाकखाने के बाहर बैठकर जो अनपढ़ लोग आते थे उनके जो फॉर्म पुर करने मनी ऑर्डर के, ये काम भी किया। और तो इस तरह से मैंने मैकेनिक का काम भी किया, फैक्ट्रियों में पैकिंग का काम भी किया। तो तकरीबन 13 नौकरियां मैंने उससे तालीम के दौरान की और इसी दौरान फिर मैंने एक अच्छी जॉब मुझे मिल गई और वो PIA के मार्केटिंग डिपार्टमेंट में थी। तो चुनांचे मैंने 11 साल फिर वहाँ से PIA के मार्केटिंग डिपार्टमेंट में काम किया। तो ये जो रीड फाउंडेशन है, इसका आइडिया आपके दिमाग में कैसे है? सर, ये तो बिल्कुल डिफरेंट काम है, एक डिफरेंट मैं समझता हूं मिशन है एक। जब मैं PIA में नहीं था तो मैं सोचता था कि अगर ये PIA की नौकरी मिल जाए तो इंसान दरअसल कामयाब हो जाएगा,
لیکن جب مجھے وہ نوکری مل گئی تو پھر مجھے یعنی وہ جو سیٹسفیکشن تھی اس کی وہ ختم ہو گئی. تو میں نے پھر میرے سارے جو باقی ساتھی تھے وہ اس وقت امریکہ جا رہے تھے, چونکہ ہمارا وزٹ ویزا آسانی سے لگ جاتا تھا, تو انہوں نے مجھے بھی کہا کہ امریکہ چلو اور وہاں جا کے اب کچھ اگلی منزل وہ ہوگی. تو میں نے کہا میں تو پی آئی اے کی نوکری بھی چھوڑ دوں گا, اور میں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنے لیے کام کرنے کے بجائے اگر دوسروں کے لیے کام کروں تو اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ میرے لیے زیادہ سیٹسفیکشن دے گا. اور چنانچہ اپنے چند دوستوں کے ساتھ مل کر یہ ڈسکشن ہم نے شروع کی کہ اگر کام کریں تو کیا کریں. تو پھر ہمارے ذہن میں آیا کہ ہمارا ہر مسئلہ تعلیم کے ساتھ جڑا ہوا ہے, صحت کا مسئلہ بھی تعلیم کے ساتھ جڑا ہوا ہے, روزگار کا مسئلہ بھی تعلیم کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو اگر تعلیم کے اندر ہم بہتر ہوں گے, اور تعلیم میں بھی ہمارا اصل مسئلہ تعلیم اور تربیت دونوں کو یکجا کرنے کا ہے, تو پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہمیں تعلیم کے میدان میں کام کرنا چاہیے. تو پھر آپ نے ریڈ فاؤنڈیشن یعنی پہلا اسکول بنایا آپ نے, پہلا اسکول کب بنایا آپ نے؟ یہ 1994 میں آزاد کشمیر کے ایک دور دراز دیہات میں ایک استاد سے 25 بچوں سے اور 25,000 روپے سے ہم نے پہلے اسکول کا آغاز 1994 میں کیا. 1994 میں جی. اور آج کتنے اسکول ہیں سر؟ اس وقت ہمارے 390 اسکول ہیں جن کے اندر اس وقت 1,12,000 بچے پڑھتے ہیں اور 7,000 اساتذہ کام کرتے ہیں. گویا جو ایک استاد تھا ہمارا تو وہ 7,000 میں چلا گیا ہے, اور جو 25 بچے تھے وہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں اتنی برکت دی ہے کہ وہ 1,12,000 بچے اس وقت ہمارے تعلیمی اداروں میں. یہ کتنے بچے اب تک پاس آؤٹ ہو چکے ہیں آپ کے؟ تقریباً 1,00,000 سے زائد بچے ہیں جو اس وقت تک ہمارے تعلیمی اداروں سے پڑھ کر اپنی عملی زندگی کے اندر جا چکے ہیں, اور ان میں سے بہت کامیاب بچے ہیں جو زندگی کے مختلف میدانوں میں ڈاکٹرز, انجینئرز, پائلٹ, ہر طرح اور ہر شعبے کے اندر دنیا بھر میں ہمارے بچے جو ہے اس وقت جا چکے ہیں. آپ کے اسکول جو تھے میٹرک تک ہوتے ہیں؟ ہمارے اسکول بالعموم انٹر تک ہیں. ہمارے 45 انٹر کالج ہیں اور 99 ہائی اسکول ہیں, پھر ہمارے مڈل اور پرائمری اسکول. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ فرمائیے گا سر کہ یہ جو 390 کے قریب آپ کے اسکول ہیں, بلڈنگ ساری آپ کی اپنی؟ ہم نے جو آغاز کیا تھا وہ تو کرائے کی عمارتوں میں ہی کیا تھا, چھوٹی چھوٹی بلڈنگ لے کے ان سے ہم آغاز کرتے تھے. وقت کے ساتھ ساتھ پھر ہم نے اپنی عمارتیں بھی تعمیر کرنی شروع کی ہیں. اس وقت ہم نے 124 اپنی پرپز بلڈ بلڈنگز بنائی ہوئی ہیں, اور 700 کے لگ بھگ ہمارے پاس عمارتیں کرائے پہ ہیں. چونکہ ایک اسکول میں کئی عمارتیں بھی بعض اوقات چاہیے ہوتی ہیں, اس لیے اسکولوں کی تعداد تو 390 ہے, لیکن ہماری عمارتوں کی تعداد 124 ہماری اپنی عمارتیں ہیں اور 700 کرائے کی عمارتیں. اسے یہ فرمائیے گا کہ کوئی بھی بزنس جب ہوتا ہے نا تو کوئی نہ کوئی انسان کے پرنسپلز ہوتے ہیں کہ میں یہ بزنس کر رہا ہوں تو اس کے یہ پرنسپلز ہوں گے. تو جب آپ نے ریڈ فاؤنڈیشن بنائی تو آپ کا کوئی پرنسپل بھی تو ہوگا نا, آپ نے کچھ سوچا ہوگا نا یہ میرے اصول ہے جس میں کمپرومائز نہیں کروں گا. میں نے ابتدا میں اپنی 2 ویلیوز بنائی تھی. پہلی ویلیو تو میں نے یہ بنائی کہ میں یہ کام خالص اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں, تو میں اس سے اپنا کوئی مالی فائدہ اس کے اندر مجھے نہیں رکھنا. اور دوسری میں نے اپنی ویلیو یہ بنائی کہ میں اس کام کے علاوہ کوئی اور کام نہیں کروں گا. تو یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر بڑی برکت پیدا کی ہے, اور یہ جو پھلا پھولا ہے اس میں میرے خیال میں ان 2 ویلیوز کا ایک بنیادی کردار ہے. اچھا یہ یتیم بچوں کا ان کی تعلیم کا آئیڈیا آپ کے دماغ میں کیسے آیا؟ اور یہ جو 28,000 بچوں کے والد ہیں آپ اس وقت پاکستان میں سمجھتا ہوں بڑی یونیک مثال ہے کہ ایک شخص نے 28,000 یتیم بچوں کو اون کیا ہے, اور ان کی تعلیم, تربیت, کپڑے, کتابیں سب کچھ ان کی ذمہ ہے. اور 28,000 بچوں کو, یتیم بچوں کو انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کو زندگی میں ایک کامیاب ترین شخص بنائیں گے, اپنا کامیاب ترین بچہ بنائیں گے. تو یہ 28,000 یتیم بچوں کو اون کرنے کا آئیڈیا کیسے آیا آپ کے دماغ میں؟ 1994 میں جب ہم نے ریڈ فاؤنڈیشن کا آغاز کیا تو 1996 میں نے اپنے تمام سکولوں کو یہ کہا, اس وقت جو بھی ان کی تعداد تھی, کہ آپ یتیم بچوں کو فری میں داخلہ دیں. تو کوئی خاص داخلے نہیں ہوئے. تو میں نے تھوڑی سی تحقیق کی تو پتہ چلا کہ ان بچوں کے پاس تو یونیفارم اور کتابیں اور اسٹیشنری کچھ بھی نہیں ہے, وہ تو سرکاری اسکولوں میں بھی نہیں جاتے. تو پھر میں نے فیصلہ کیا کہ ان کی یہ جو تعلیمی ضروریات ہیں ان کو بھی ہم پوری کریں گے, اور ہم نے اپنے اسکولوں کو کہا کہ آپ ان بچوں کو داخلہ دے دیں, اور جہاں سے
باقی بچوں کے لیے کتابیں آتی ہیں ان کو ادھاری کتابیں لے کے دے دیں, اور جہاں سے باقی بچوں کے یونیفارم آتے ہیں یونیفارم بھی لے کے دے دیں. تو 384 بچوں کا داخلہ اسکولوں نے کیا, اور اس سے پھر ہم نے ایک ان بچوں کی اسپانسرشپ کا آغاز کیا, اور الحمدللہ اس وقت ہمارے پاس 12,000 سے زائد بچے جو ہے وہ ایک وقت میں ہوتے ہیں. ہر سال 1,000 سے زائد بچے نئے آ جاتے ہیں, یتیم بچے, اور ساتھ جو پاس آؤٹ بھی ہو کے نکلتے رہتے ہیں. 12,000 اس وقت ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر بچے پڑھ رہے ہیں, جبکہ 16,000 کے لگ بھگ بچے فارغ ہو کر جا چکے ہیں. اور جاوید صاحب کتنی خوشی کی بات ہے میرے لیے کہ جب کوئی بچہ مجھے ملتا ہے اور وہ یتیم بچہ مجھے یہ بتاتا ہے کہ آپ کی تھوڑی سی کوشش کی وجہ سے میں اس وقت زندگی کے شعبے میں اتنا کامیاب ہوا ہوں, میں اس وقت ڈاکٹر ہوں, میں اس وقت انجینئر ہوں. اور بعض بچوں کے بارے میں ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے, ایک بچے کی میں نے ویڈیو دیکھی تو پتہ چلا کہ وہ شفا میں جو ہے وہ اسپیشلسٹ ہے اور میڈیکل اسپیشلسٹ ہے, اور اس نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ میں ریڈ فاؤنڈیشن کا ایک یتیم بچہ ہوں. تو اس سے بے حد خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہماری چھوٹی سی کوشش تھی, اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار انسانوں کی زندگیاں بدل دی. اچھا محمود صاحب, ظاہر ہے آپ کی بڑی شاندار زندگی ہے, ایک سیلف میڈ آدمی ہے جس نے میٹرک بھی 10 اسکولوں میں جا کے کیا, اور اس کے بعد وہ اس نے ایک اسٹرگل کی, پھر اس نے ریڈ فاؤنڈیشن بنائی, ایک ایسا ادارہ بنایا جو پاکستان میں ایک یونیک جس کی مثال ہے, اور ساتھ ساتھ آپ 28,000 بچوں کو آپ نے تعلیم 16,000 کو دے چکے ہیں, 12,000 کو آپ دے رہے ہیں. کس کام کو آپ اپنے زندگی میں امپورٹنٹ سمجھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے بڑا کام ہے, اور وہ کام ہے جو میری بخشش کی وجہ بھی بنے گا اور میری کامیابی کا پیچھے بھی اسی کا ہاتھ ہے, وہ کون سا کام؟ اصل میں تو ایک فرد کی اگر آپ زندگی کو تبدیل کر دیتے ہیں, اس کے لیے امکانات کے دروازے کھول دیتے ہیں, تو یہ آپ کی زندگی کا وہ امپیکٹ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً اس کو قبول کرے گا, اور اس کے نتیجے میں ہمیں یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت میں ہمیں اس کا اجر دے گا. تو یہی ایک سوچ ہے جس کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں اس ایریے میں آیا بھی ہوں, اس میدان میں نے کام کا بھی آغاز کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم کے ساتھ بچوں کی جو اخلاقی تربیت کرنا ہے وہ سب سے بنیادی اس وقت کا ایشو ہے, اور اسی کے اوپر ہم توجہ دے کے اسی کے اوپر فوکس کر کے ہم پاکستان کو بحرانوں سے نکال سکتے ہیں. اچھا محمود صاحب, یہ فرمائیے گا, یہ جو یتیم بچے ہوتے ہیں ان کی ظاہر کفالت کر رہے ہیں آپ, کو کتابیں بھی دے رہے ہیں, ساتھ ساتھ آپ ظاہر ان کو تعلیم بھی دے رہے ہیں, تو ایک یتیم بچے کا خرچہ ایک سال میں کتنا آتا ہے؟ ایک یتیم بچے کے لیے ہم اس کو یونیفارم بھی دیتے ہیں, ہم اس کو اسٹیشنری بھی دیتے ہیں, ہم اس کو جوتے بھی دیتے ہیں, اور اسکول کا جو ایکسپنسز ہیں اس کے ملا کے ایک بچے کے لیے سال میں 20,000 روپے درکار ہوتے ہیں. اس میں جو پرائمری کا بچہ ہے اس کا خرچہ تھوڑا کم ہوتا ہے, جو کالج کے لیول پہ چلا جاتا ہے اس کا خرچہ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے. یہ ایک ایوریج ہے جو سب بچوں کی ہم نے نکالی ہوئی ہے, ایک پول ہے جس سے سب بچوں کے اخراجات ہو رہے ہوتے ہیں, اور ایک آدمی 20,000 روپے دے کے ایک سال کے لیے وہ ایک بچے کی کفالت, تعلیمی کفالت اپنے ذمہ لے لیتا ہے, اور اس کے نتیجے میں وہ بچہ جو ہے وہ پوری تعلیم کے مواقع اس کو حاصل ہوتے ہیں, اور وہ پھر اپنی زندگی کے اندر کامیابی کی طرف چلا جاتا ہے. 20,000 جو ہے اس کو اگر ہم ایک دن میں ڈیوائیڈ کریں تو میرا خیال ہے 50 یا 55 روپے. یہ صرف 55 روپے ایک دن کا ہے, اور 55 روپے میں آپ ایک آدمی کی زندگی بدل سکتے ہیں, اور آپ کے اپنے بچے ہیں ان کے دودھ آتا ہے جی 55 روپے میں, یعنی سگریٹ کی ایک ڈبی بھی ہے, سگریٹ کی ایک ڈبی میں آدھی ڈبی آئے گی, تو اگر آپ آدھی ڈبی سگریٹ کی وہ ڈونیٹ کر دیں, یا آدھا کلو دودھ جو ہے لیٹر ہے وہ دودھ روزانہ آپ ڈونیٹ کر دیں, 20,000 روپے سال کے بنے گے, اور ایک یتیم بچہ پل جائے گا, وہ تعلیم بھی حاصل کر لے گا اور زندگی میں کامیاب بھی ہو جائے گا. یہ آپ اپنے بچوں کے صدقے کے طور پہ بھی کر سکتے ہیں. آپ خود ذرا سوچیں کہ آپ کے بچوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں دی ہوتی ہیں, اور اگر آپ ایک اور بچے کی تعلیمی کفالت کریں گے تو اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے بچوں کے بھی مقدر کو اچھا کر دے گا, ان کو بھی آگے لے جائے گا. یتیم بچے آپ کے پاس پڑھ رہے ہیں سر؟ اس وقت ہمارے پاس 12,000 بچے ایک وقت میں پڑھ رہے ہوتے ہیں. ہر سال 800 سے 1,000 تک نئے بچے آ جاتے ہیں, ایک تعداد پاس آؤٹ ہو جاتی ہے, اور 16,000 کے لگ بھگ بچے اس وقت تک کا پاس آؤٹ ہو کے اس وقت عملی زندگی کے اندر جا چکے. اسکول ہیں سر آپ کے, باقی اسکول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان سے آپ کتنی فیس لیتے ہیں؟ ایک ایوریج فیس ہماری بعض اسکول شہروں میں ہیں, وہاں تھوڑی سی فیس ڈفرینٹ ہے,
वहाँ किराए भी डिफरेंट हैं, और ज़्यादा स्कूल हमारे देहातों के अंदर हैं। हमारे एवरेज जो फीस है वो 1,000 रुपये से कम बनती है। 950 रुपये के लगभग इस वक्त एवरेज फीस हमारी एक बच्चे की बनती है। और हमारी जो क्वालिटी है वो 4-4,500 रुपये वाले जो स्कूल हैं उनकी क्वालिटी हम 1,000 रुपये में समझ लें कि हर एक मुतवस्त तबके के आदमी के लिए क्वालिटी एजुकेशन को हमने मुमकिन बना अच्छा, दिया। लोग जो हैं क्या आपको मसलन फर्ज करें एक अमीर आदमी है, वो ये चाहता है कि उसके इलाके में स्कूल बन जाए, तो एक शख्स अगर वहाँ पे बिल्डिंग बना दे और आपको कहे कि आप स्कूल को ओन कर लें, तो ऐसा भी प्रोजेक्ट होता है आपका कोई? जी बिल्कुल, हमारे जो 124 स्कूलों की हमने बिल्डिंग बनाई हुई हैं, जैसे हर यतीम बच्चे के पीछे एक कहानी है, इसी तरह से ये जो 124 स्कूलों की इमारतें हैं, तो हर इमारत के पीछे भी एक स्टोरी है। और ऐसे भी लोग हैं कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई हमारे हवाले कर दी। मुख्तार मसूद साहब की मैं आपको मिसाल दूंगा, आवाज़े दोस्त, और उन्होंने जो अपनी ज़िंदगी की सारी जो कमाई थी वो मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि मैं अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई आपके हवाले करना चाहता हूँ। और मैंने 3-4 जगहों की उनको प्रपोज़ल दी। फिर उन्होंने एक गांव का इंतखाब किया और उन्होंने कहा कि मेरे वालिद साहब जब उन्होंने हिजरत की थी तो वो रात को इस गांव के अंदर रहे थे। समानी में चौकी एक गांव है, तो वहाँ उन्होंने एक बहुत बड़ा स्कूल बनाया अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई से। तो ये कोई भी फ़र्द अगर अपनी मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए बनाना चाहे या अपना सवाब के लिए बनाना चाहे, तो ये उसके लिए एक बड़ा सदका जारिया होगा। और उसके बाद भी वो जब तक बच्चे उसमें पढ़ते रहेंगे वो उसके लिए एक नेकी का काम है। और आप अगर मुखय्यर हज़रात में शुमार हैं, अल्लाह ताला ने आपको दौलत दी है, आपको इस्तिताअत दी है, तो रीड फाउंडेशन के हवाले अपनी दौलत कर जाए ज़िंदगी में और इनसे कहें कि आपके नाम पे एक स्कूल बना दे, जो आपका वो स्कूल जब तक चलता रहेगा एक सदका जारिया रहेगा और आपकी ज़िंदगी और आपकी नस्लों की ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा होगा। अल्लाह ताला आपको उसका सिला भी देगा। मैं मूसा मैं आपके सामने एक प्लेज भी करता हूँ कि एक स्कूल मैं भी बनाऊंगा आपसे इंशाल्लाह। टाइम फ्रेम का भी मुझे नहीं पता, लेकिन इंशाल्लाह ज़रूर बनाएंगे और मैं अपने गाँव के अंदर बनवाऊंगा आपसे इंशाल्लाह। मैं मूसा आपके पास 7,000 टीचर्स हैं और फीस तो आप 1,000 रुपए से भी कम लेते हैं स्टूडेंट से, तो ये टीचर्स को तनख्वाहें कहाँ से देते हैं फिर आप? असल में स्कूलों को तो तनख्वाहें, टीचर्स को तो उसी जो फीस आती है उसी से ही तनख्वाहें हम देते हैं। लेकिन जो इस वक्त एक हमारे लिए बड़ी मुश्किल ये दरपेश हो गई है कि मार्च में ही स्कूलों के नताइज आते हैं और फिर अप्रैल से नई क्लासेस शुरू होती हैं। तो इम्तिहानात के बाद अभी नताइज आने ही शुरू हुए थे कि स्कूल बंद हो गए। और इस वक्त हमारे स्कूलों में ये एक बड़ा मसला है कि इस वक्त असातिज़ा को तनख्वाहें कहाँ कैसे दी जाएं। तकरीबन हमें 1 अरब रुपए के लगभग पैसे चाहिए होते हैं सालाना स्कूलों के रनिंग कॉस्ट को चलाने के लिए, और तकरीबन 30 करोड़ के लगभग हमें फिर ऑफेंस के लिए चाहिए होते हैं। और फिर बाकी हम जो है 8-10 बिल्डिंगें हर साल बना देते हैं या टीचर्स की ट्रेनिंग है या बाकी कामों के लिए। आखिरी सवाल आपसे मैं मूसा ये फरमाइएगा, रिजल्ट्स क्या हैं आपके स्कूलों के? अगर वो कहते हैं कि गरीब बच्चों का स्कूल है तो उसका रिजल्ट भी बड़ा गरीबाना होता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो 390 स्कूल हैं इनमें से जो मैट्रिक में बच्चे अपीयर होते हैं, पिछले साल 5,150 बच्चे हमारे मैट्रिक के बोर्ड में अपीयर हुए थे। और ये जो टोटल बोर्ड में अपीयर होने वाले बच्चे थे उनका 9% थे, लेकिन जो टोटल बोर्ड के A+ थे उसमें से 38% A+ हमारे बच्चों के थे। और जो टॉप 20 में 64 बच्चे थे उनमें से 37 हमारे थे और बाकी 27 पूरी प्राइवेट और गवर्नमेंट के तमाम स्कूलों के थे। तो इस लिहाज से 58% टॉप 20 में हमारा शेयर था। तो वहाँ हमारे नताइज जो है वो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे हैं। और आज़ाद कश्मीर में मुतवस्त तबके के लिए हम जिस एरिया में काम कर रहे हैं वहाँ मुतवस्त तबके के लिए हमने क्वालिटी एजुकेशन को अफोर्डेबल बना दिया।
अच्छा सर, आपको क्योंकि इस वक्त लाखों लोग सुन रहे होंगे और उन लाखों लोगों में मैं भी शामिल हूँ, तो महमूद साहब सबसे पहले तो 20,000 रुपये का चेक आप मेरी तरफ से कबूल करें, एक बच्चे की कफालत सालाना मेरे ज़िम्मे, और हर साल आपको रमज़ान में ये 20,000 का चेक मिलता रहेगा जब तक मैं हयात हूँ, और मेरे बाद भी इंशाअल्लाह ताला मैं अपने अगली नस्लों को भी कह के जाऊँगा कि महमूद साहब को आपने 20,000 का चेक ज़रूर भेजना है, और दुआ करें कि अल्लाह ताला और हमें इस्तिताअत दे तो हम और ज़्यादा बच्चों को लें। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि एक यतीम बच्चे को रीड फाउंडेशन में आप ज़रूर ऑन करें, क्योंकि इससे नस्लें बदल जाएंगी और उन नस्लों का सवाब भी आपको ज़रूर होगा। मुझे आज बेहद खुशी है कि एक यतीम बच्चे के पीछे अल्हम्दुलिल्लाह अब जावेद चौधरी साहब भी खड़े हैं। अल्लाह ताला और आपको इस्तिताअत दे, आप जब अगले साल आएँ तो ये 390 स्कूल आपके 790 स्कूल हो चुके हों, और इसी तरह 28,000 यतीम बच्चों की कफालत के साथ साथ आप 1 लाख यतीम बच्चों की कफालत कर रहे हो और उनको तालीम दे रहे हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।